नादरीन, ये जो सेहूनियत है, ज़ायोनिज़्म जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, ज़ायोनिज़्म का जुडाइज़म से कोई ताल्लुक नहीं है। मतलब ज़ायोनिज़्म बिल्कुल ऐसा ही है जैसे दाइश है ना, आईसिस। अब दाइश का मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं है। ये आलमी ताकतों की क्रिएट करदा एक प्रॉक्सी थी जिसको उन्होंने जब चाहा इस्तेमाल किया, जब काम निकाला तो उसको उठा के फेंक दिया। ज़ायोनिज़्म भी कुछ ऐसा ही है, इसका जुडाइज़म से ताल्लुक नहीं है। आपको हज़ारों ज्यूज़ ऐसे मिलते हैं दुनिया भर में जो कि ज़ायनिस्टों के खिलाफ एहतजाज करते हुए नजर आते हैं। खुद इजराइल के अंदर इन दिनों भी जब मुसलमानों के ऊपर क्रैकडाउन हो रहा है ना वहाँ पे फ़लस्तीनियों पे, तो जो बेचारे यहूदी हैं, असल यहूदी ऑर्थोडॉक्स जो हैं, उनके ऊपर भी क्रैकडाउन हो रहा है। वहाँ पे उनको भी पकड़ा जा रहा है, उनके भी सिनागॉग्स को जो है वो रेड की जा रही है। अब ज़ायनिस्ट आइडियोलॉजी अगर आप गौर से पढ़ें, उसके अंदर कोई इंसानियत नज़र नहीं आती आपको। उस आइडियोलॉजी के अंदर ऑन द रिकॉर्ड है, अब ये तो कोई मतलब ढकी छुपी बातें नहीं है। अगर आप इनके स्कॉलर्स की वीडियोस सुने तो उसके अंदर आपको इंक्लूसिवनेस नज़र नहीं आती। नेतन्याहू कई मरतबा अपने इंटरव्यूज़ में कहता हुआ पाया गया है कि मैं इंटेंशनली सिविलियन आबादी को टारगेट कर रहा होता हूँ। कई मरतबा उसके इंटरव्यूज़ पड़े हुए हैं, फेसबुक पे भी पड़े हुए हैं और बाकी के जो सोशल मीडिया साइट्स हैं उनके ऊपर पड़े हुए हैं, जिसके अंदर वो कहता है कि मैं इंटेंशनली टारगेट करता हूँ ताकि इनको दर्द हो। आज ये हुआ है कि एक हॉस्पिटल है वहाँ पर गजा में, जो कि 150 साल पुरानी हॉस्पिटल है। 1882 में इसको बनाया गया था और ये जब इजराइल बमबारी कर रहा था वहाँ पर शहरों के ऊपर गजा में, और सिर्फ सिविलियन टारगेट्स को, सिर्फ और सिर्फ सिविलियन टारगेट्स, वो हमास को कुछ नहीं कर रहे, सिविलियंस को कर रहे सिर्फ। तो उसके चलते फिर हुआ ये कि हज़ारों लोग जो थे वो अपने, जिनके घर जाहिर सी बात है टूट गए, तो वो हॉस्पिटल्स में, स्कूलों में, यूनाइटेड नेशंस के रेफ्यूजी सेंटर्स में पनाह ले रहे हैं। तो हज़ारों लोग उस हॉस्पिटल में भी गए। अल अहली अरब हॉस्पिटल नाम है उसका। अब उस हॉस्पिटल में जब हज़ारों लोग पहुंच गए तो बदबख्त शख्स ने क्या किया है कि उस हॉस्पिटल के ऊपर बमिंग की है नेतन्याहू की फोर्सेस ने, और उसके नतीजे में बदकिस्मती के साथ 500 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं और हज़ारों ज़ख्मी हैं। यानी वो जो थे वो वाले लोग थे जो कि बचाव करके और वहाँ पर पहुँचे हुए थे, उनको वहाँ पे मारा है। अब इसके नतीजे में सारी दुनिया में एक तूफान मच गया है। वैसे तो उसने कोई 20 के करीब हॉस्पिटल्स के ऊपर बमबारी की हुई है पहले भी इस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान, स्कूलों के ऊपर भी की है, फास्फोरस बम भी उसने फेंके हुए हैं, सिविलियन आबादी को उसने जो है वो डिलिबरेटली टारगेट किया हुआ है। लेकिन ये वाला जो वाकया है, इसने वेस्टर्न वर्ल्ड की, कहते हैं ना, आंखें खोल दी हुई हैं। मतलब वो लोग जो कि इजराइल की इस बमबारी को सपोर्ट कर रहे थे, वो लोग भी इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, इंक्लूडिंग ये जो यूके वाले हैं वो भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं। फ्रांस ने आज सुबह ही तो फ्रांस ने रशिया की रिजोल्यूशन के खिलाफ वोट डाला था ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर यहाँ पर गजा में बनाने के लिए। तो फ्रांस का भी सदर इस पर ट्वीट कर रहा है कि यार ये क्या किया है इसने, ये तो गलत बात है। अल जजीरा कहता है कि इजराइल हमास वॉर लाइफ, इजराइल किल्स 500 इन गजा हॉस्पिटल में सके। और CNN जो है वो सॉफ्ट लैंग्वेज यूज कर रहा है एज यूजुअल, 100 लाइकली डेड इन गजा हॉस्पिटल। ब्लास्ट कह रहा है, ब्लास्ट नहीं है, ये एयर स्ट्राइक हुई है उसके ऊपर। एज इजराइली ब्लॉकेड क्रिपल्स मेडिकल रिस्पॉन्स, ये एयर स्ट्राइक हुई है, उन्होंने स्ट्राइक मारा है इसके ऊपर। अब वो जब दुनिया भर से क्रिटिसिज्म आ रहा है ना, तो सॉरी करके वो पीछे हट रहे हैं, कह रहे नहीं ये इस्लामिक जिहाद का रॉकेट लगा था। इस्लामिक जिहाद के बाद ऐसे रॉकेट नहीं है, इतने पावरफुल रॉकेट उनके पास नहीं, हमास के पास भी नहीं है इतने पावरफुल। ये बहुत पावरफुल था। एक ही वक्त में इसने हज़ारों लोगों को जख्मी किया, 500 को उसने हलाक किया इस रॉकेट। ये इतना पावरफुल मिसाइल नहीं है इनके पास। अच्छा, इजरायली जो ट्विटर हैंडल्स हैं, वैसे उन्होंने भी जब ये स्ट्राइक हुई ना, बहुत सारे ऐसे हैं, खुद इनके नेतन्याहू के एडवाइज़र भी है एक, उसने भी लगाया, बहुत सारों ने जब ये स्ट्राइक हुई ना, उन्होंने कन्फेस किया कि हमने किया है, और उन्होंने पिक्चर्स भी उसकी हॉस्पिटल की लगाई वहाँ पे। अब जब दुनिया भर से क्रिटिसिज्म हो रहा है तो ये यू टर्न ले रहे हैं, हालांकि खुद कन्फेस कर चुके थे कि हमने किया है। लेकिन 19-20 हॉस्पिटल्स पहले से ये उड़ा चुके थे, तो किसी ने कुछ नहीं किया। ये चूँकि एक बड़ा हॉस्पिटल था, कैजुअलिटीज़ ज़्यादा हुई है, तो इसमें दुनिया ने नोटिस लिया है, तो ये सॉरी करके पीछे हट रहे हैं ना। इस वाक़ये का एक बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल असर पड़ा है। असर ये पड़ा कि महमूद अब्बास ने, फ़लस्तीनी अथॉरिटी का सदर, जिसके साथ आज वेडनेसडे को बाइडन की मीटिंग प्लान्ड थी, अभी बाइडन जहाज़ में बैठ के इजराइल आने ही वाला था कि महमूद अब्बास ने इस वाक़ये पे प्रोटेस्ट करते हुए
میٹنگ کینسل کر دی اور رام اللہ چلا گیا۔ محمود عباس نے کہا کہ میں نہیں جا رہا، اردن میں میٹنگ ہونی تھی، اس نے کہا میں اردن نہیں جا رہا، رام اللہ چلا گیا۔ اس نے کہا آئی ول ناٹ میٹ بائیڈن۔ یہ کوئی انسانی طریقہ یہ اس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ اردن کے جو کنگ ہیں انہوں نے بھی میٹنگ کینسل کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ان حالات میں ہم بات نہیں کریں گے بائیڈن کے ساتھ، یعنی محمود عباس نے بھی کینسل کی، اس نے بھی کینسل کی۔ 3 بندے ملنے تھے نا، محمود عباس، جورڈان کا کنگ اور جنرل سیسی مصر والا، تو ان دونوں نے کینسل کر دی۔ ایز اے ریزلٹ ہوا یہ کہ جو بائیڈن نے اپنی میٹنگ ہی وہاں پر جورڈان آنے کا جو پروگرام تھا وہی دپڑدوس ہو گیا اس کا۔ ڈیلی میل کہتا ہے بائیڈنز جورڈان سمٹ کینسلڈ آفٹر غزہ ہاسپٹل بلاسٹ، وائٹ ہاؤس کنفرمز پریزیڈنٹ وانٹ میٹ کنگ عبداللہ ٹو، پیلسٹینی لیڈر عباس اور پریزیڈنٹ السیسی آف ایجپٹ آفٹر ایئر اسٹرائک۔ اور دا ٹائمز آف اسرائیل نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، کہتے ہیں جورڈان کینسلز بائیڈن میٹنگز ود کنگ عبداللہ سیسی عباس ان عمان ٹمورو۔ یہ تاریخی بیزتی ہوئی ہے۔ یہ غالباً پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ جہاز میں چڑھنے والا ہو اور اس کو پتہ چلے کہ بھائی جن سے ملنے جا رہے ہیں وہ تم سے نہیں ملیں گے، جانا فضول ہے۔ اب دیکھتے ہیں وہ آتا ہے یا نہیں آتا۔ 2 جگہوں پہ اس نے آنا تھا، ایک تو اسرائیل آنا تھا اس نے نیتن یاہو سے ملنے، اور دوسرا اس نے جانا تھا اردن میں اس نے یہ کنگ جو اردن کا ہے اور ایجپٹ کا سیسی اور پیلسٹینین اتھارٹی کا جو صدر ہے اس سے ملاقات کرنی تھی۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں پلان یہ تھا کہ غزہ خالی کروا کے بالکل اس کا کنٹرول دے دیا جائے فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس کو، لیکن محمود عباس جو ہے نا ان سے زیادہ حماس پاپولر ہے ویسٹ بینک کے اندر بھی۔ اگر کبھی وہاں پر الیکشن ہو نا، الیکشن کافی سالوں سے وہاں نہیں ہوئے، اسی وجہ سے نہیں ہوئے کیونکہ اگر وہاں ہوتے الیکشن تو حماس وہاں پہ بھی جیت جاتی، اسی لیے وہاں الیکشنز نہیں کروائے انہوں نے۔ اب محمود عباس ان حالات میں بات کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ کنٹرول لینا تو دور کی بات ہے۔ تو اتنا زیادہ ارریلیونٹ امریکہ کبھی نہیں رہا وہاں پر مڈل ایسٹ کے اندر۔ ان کی پالیسیز، ویسٹ کی پالیسیز ٹوٹل ڈیزاسٹر، دھپڑدوس، مطلب کچھ بھی نہیں رہا ان کے لیے، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں۔ وہ اگر ان کی امریکن سیکریٹری آف اسٹیٹ آ رہے ہیں یہاں پہ سعودی عرب، ساری رات ان کو جگایا جاتا ہے، انتظار کروایا جاتا ہے۔ ڈنر کرنا تھا اس نے محمد بن سلمان کے ساتھ، اینتھنی بلنکن نے، ڈنر کی بجائے بریک فاسٹ پہ ملاقات ہوئی ہے۔ یہ اندازہ لگائیں آپ کتنا زیادہ وہاں پر غصہ ہے۔ میں سیدھی بات کروں گا، عرب اسٹریٹ جو ہے نا وہاں پر غصہ ہے، عرب حکمرانوں میں غصہ ہے، کیونکہ یہ حماس کے ساتھ لڑائی نہیں ہو رہی، یہ بس سمپلی شہریوں کے اوپر بمباری کی جا رہی ہے، فورس ان کو کیا جا رہا ہے کہ آپ بارڈرز کھولیں، 10-15 لاکھ کو جو ہے وہ ایجپٹ لے لے، 10-15 لاکھ کو جو ہے وہ اردن والے لے لیں اور غزہ خالی کر کے اسرائیل کو دے دیں۔ یہ پلان اصل میں نیتن یاہو نے بنایا تھا، لیکن اس پلان پہ سیسی نے پانی پھیرا۔ سیسی نے کہا کہ یہ زمین ان کی ہے، میں کیوں بارڈرز کھولوں، اور کنگ جو جورڈان کے وہ مل گئے ان کے ساتھ۔ ناؤ امریکہ کی پوزیشن اب صرف اتنی سی رہ گئی ہے کہ وہ نیتن یاہو کی یہ جو ایکسٹریمزم ہے غزہ کے لوگوں کے اوپر، اس کا ہمدرد ہے اور اس کا یہ پارٹنر بنا ہوا ہے، اتنی سی اس کی حیثیت ہے۔ نہ یہ کنفلکٹ ریزالو کرنے کی پوزیشن میں اب ہیں اور نہ ہی یہ وہاں پر کوئی میڈیشن کی پوزیشن میں ہے۔ اتنے عرصے تک امریکہ کی یہی پوزیشن تھی کہ وہ میڈیٹ کریں گے، شروع سے لے کے ان کی یہی پوزیشن تھی، لیکن ریسنٹلی ٹرمپ کے دور سے اور پھر اب بائیڈن سرکار نے بھی جو پالیسیز اڈاپٹ کی ہوئی ہیں اس میں ان حضرات نے امریکہ کی پرانی پالیسیز جو ہے نا اس کو دھچکا دیا ہے، پوزیشن کو دھچکا دیا ہے، اور مڈل ایسٹ کے اندر اب ان کے لیے دوبارہ اپنا مقام بنانا بہت مشکل ہو گیا ہے۔